अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान का केस सुनने वाले जज पर गोलियां चला दी गई हैं। पीटीआई के 60 रहनुमाओं की गिरफ्तारी भी मांग ली गई है। आज इमरान खान की जानिब से इस्टेब्लिशमेंट को एक खुली धमकी भी दी गई है, वार्निंग दी गई है कि अगर आपने यही सिलसिला बरकरार रखा तो फिर पीटीआई की जानिब से एक बड़ा सरप्राइज़ दिया जाएगा। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर, जो इमरान खान का तोशा खाना वाला नैब का केस भी सुन रहे हैं, 190 मिलियन पाउंड का जो रेफरेंस दायर किया गया और इससे पहले जो स्कैंडल बनाया गया है उसका केस भी मोहम्मद बशीर सुन रहे हैं। अब ये खबर आई है कि रावलपिंडी में जज साहब की गाड़ी पर गोलियां चली हैं। खबर ये भी आ रही है कि पुलिस ने मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है, यानी थाना एयरपोर्ट की पुलिस ने मुलजिमान को फौरी तौर पर हिरासत में लिया। ये बड़ा अजीब व गरीब वाक़या है। इमरान खान का केस सुनने वाले जज पर गोलियां चलना और मुलजिमान का फौरी तौर पर गिरफ्तार हो जाना। हो सकता है आगे चलकर वो लोग ये क्लेम करें कि इमरान खान हमारा लीडर है और ये जज साहब क्योंकि इमरान खान को सज़ा सुनाने के चक्कर में थे इसलिए हमने उन पर गोलियां चलाई हैं। वैसे ये कोई और वाक़या भी हो सकता है कि वहाँ पर फायरिंग हुई हो और जज साहब भी वहाँ से अचानक गुजर रहे हों। लेकिन अब जिस तरह का माहौल बना हुआ है इस मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के हर हलके से ये शिकायत आ रही हैं कि पीटीआई की तरफ से जिन लोगों ने इलेक्शन लड़ना है या जिन लोगों पर शक है कि ये लोग पीटीआई से इलेक्शन लड़ सकते हैं, उनके कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं, उनके घरों पर छापे मारे जा रहे हैं और जिन पर ये भी शक है कि ये कवरिंग कैंडिडेट्स हो सकते हैं, उनके घरों पर भी छापे मारे जा रहे हैं। आज एक लिस्ट आई, आज एक रावलपिंडी पुलिस की जानिब से लिस्ट जारी की गई जिसके अंदर कहा गया कि पीटीआई के 60 के करीब रहनुमा हमने गिरफ्तार करने हैं। 9 मई के वाक़यात के अंदर हमें उनकी गिरफ्तारी चाहिए। उनमें जरताज गुल, उस्मान डार, जैन कुरैशी, वासिक कयूम अब्बासी वगैरह शामिल हैं। तो ये 60 लोग हैं, 60 पीटीआई के रहनुमा हैं जिनकी गिरफ्तारी मांगी गई है। इससे पहले मुतअद्दिद शिकायत आ चुकी हैं कि जो भी लोग जाते हैं कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए, उनसे कागजात नामजदगी छीन लिए जाते हैं। शेख वक्कास अकरम भी दावा करते हैं कि हमारे पेट्रोल पंप्स और फैक्ट्रियों को सील किया जा रहा है, कागजात नामजदगी लेने से रोका जा रहा है। आखिर हम किधर जाएं? हम पाकिस्तानी हैं, क्या हमें यहाँ पाकिस्तान में रहने और इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं है? इसी तरह बेशुमार लोग हैं। शौकत बसरा ने भी आज सवालात उठाए हैं। फिर बैरिस्टर उमैर नियाजी के वालिद से भी कागजात नामजदगी छीने गए। इसके अलावा मुतअद्दिद आज पीटीआई के रहनुमाओं को गिरफ्तार भी किया गया है। तो ये तो एक घबराहट है। ये हो क्या रहा है? जब आप इस हद तक गिर जाएं, इस हद तक गिर जाएं कि आप पीटीआई के लोगों को कागजात नामजदगी ही जमा ना कराने दें, आप इतने डरे हों कि आप इतने बुज़दिल हों, इस हद तक आपके अंदर खौफ हो, तो इससे साबित होता है कि आप किसी भी काबिल नहीं हैं। आप इतने जोगे ही नहीं हैं कि आप इमरान खान का या पीटीआई का मैदान के अंदर पॉलिटिकली मुकाबला कर सकें। आपके अंदर इतनी जुर्रत ही नहीं है, आपका कोई लेवल ही नहीं है। यानी अगर ये नवाज शरीफ करवा रहा है तो नवाज शरीफ का क्या लेवल है, मरियम नवाज या शहबाज शरीफ का क्या लेवल रह गया? अगर ये काकड़ साहब करवा रहे हैं तो अनवरुल हक काकड़ का क्या लेवल है कि तुम मुकाबला ही नहीं कर सकते? अगर जरदारी साहब करवा रहे हैं तो कहाँ के सियासतदान हैं? सियासतदान होना दूर की बात, कहाँ के मर्द हैं? ये तो मुकाबला ही नहीं कर सकते, तुम्हारे अंदर जुर्रत ही नहीं है, तुम तो डिक्टेटर हो। और अगर ये इस्टेब्लिशमेंट करवा रही है तो इस्टेब्लिशमेंट को इतना खौफ किस चीज़ का है? अगर आपके पास ताकत है, अगर आप ताकतवर हैं, या फिर अगर आप ख़ुद को कहते हैं कि हम तो न्यूट्रल हैं, हम तो गैर जानिबदार हैं, हमारा सियासत से कोई लेना देना ही नहीं है, हमारा कोई सियासत से ताल्लुक़ ही नहीं है, तो फिर हर हलके के अंदर छापे। और अभी अगले आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि इतना खौफ फैला दिया जाएगा, इतना डर फैला दिया जाएगा कि गिरफ्तारियों पर गिरफ्तारियाँ होंगी। 9 मई के वाक़यात के बाद जो गिरफ्तारियाँ हुई थीं वो गिरफ्तारियाँ भी आप भूल जाएंगे, बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां होंगी। अब सवाल ये पैदा होता है, वो काजी फायज़ ईसा जो बड़े अच्छे काम करते हैं, इलेक्शन का हुक्म देते हैं, इलेक्शन की तारीख दिलवाते हैं, और उसके बाद जब लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आता है तो फिर वो रात गए अदालत खोल लेते हैं और वो बैठकर अपने फैसले पर अमल दरामद करवाते हैं और कहते हैं कि आज ही शेड्यूल का ऐलान किया जाए। अब उन्हीं काजी साहब का ये भी इम्तिहान है कि ऐसा इलेक्शन आप करवाना चाहते हैं, आप सिर्फ गोंगलुओं से मट्टी झाड़ना चाहते हैं कि आप चाहते हैं कि सिर्फ इलेक्शन हो जाएं,
اور اس میں کسی لاڈلے سپر لاڈلے کو قوم پر مسلط کر دیا جائے، یا آپ ایک ایسا الیکشن کروانا چاہتے ہیں جو فری اینڈ فیئر ہو؟ اب ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے جو عمران خان کی جانب سے کیا گیا ہے، آج بیرسٹر علی ظفر نے اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کی اور انہوں نے ایک جملہ بولا. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کو الیکشن نہ لڑنے دیا گیا یا بلے کے نشان کو روکا گیا تو آئی ایم ایف ڈیل کو نقصان پہنچے گا. یہ بڑی امپورٹنٹ لائن ہے، یہ ایک بہت بڑی دھمکی ہے، شٹ اپ کال ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ ایک انٹرم سا ایگریمنٹ ہو رہا تھا آئی ایم ایف کے ساتھ، تو آئی ایم ایف کی ٹیم چل کر عمران خان کے پاس گئی تھی زمان پارک. عمران خان سے شورٹی مانگی گئی تھی، عمران خان نے شورٹی دے دی تھی. عمران خان نے کہا تھا کہ اگرچہ یہ حکومت ہمارے خلاف ہے اور سب کچھ کر رہی ہے، آئین بھی انہوں نے توڑ دیا ہے، لیکن اگر آئی ایم ایف کے ساتھ ایگریمنٹ نہ ہو تو میرے ملک کا نقصان ہے، میرا ملک دیوالیہ ہو جائے گا. عمران خان نے یہ حامی بھر لی اور عمران خان نے کچھ گارنٹیاں مانگی، کچھ گارنٹیاں دیں. پھر اس کے بعد چند دن پہلے خبر آئی کہ اڈیالہ جیل کے اندر امریکیوں کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور مختلف لوگوں کی عمران خان کے ساتھ ملاقاتیں اڈیالہ جیل میں ہوئی ہیں. آئی ایم ایف کی ٹیم بھی اڈیالہ جیل پہنچی، وہاں عمران خان کے ساتھ ملاقات کی گئی. تو ظاہر ہے عمران خان کی جانب سے کچھ گارنٹیاں دی گئی ہوں گی، عمران خان کی جانب سے کچھ شورٹیز لی گئی ہوں گی. اب اگر عمران خان کو الیکشن نہیں لڑنے دیا جاتا، پی ٹی آئی سے بلے کا نشان چھینا جاتا ہے، جس طرح سے گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور یہ جو سارا تماشا لگا ہوا ہے کہ اس ایک ساتھ یہ گھبرا چکے ہیں کہ الیکشن لڑنا، ووٹ پڑنا، مقابلہ کرنا، یہ تو بڑے بعد کی بات ہے. کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے وقت ہی اتنا خوف اور پینک پیدا ہو گیا ہے. تو پھر عمران خان نے جو آئی ایم ایف کو گارنٹیاں دی ہوئی ہیں، یا فردر اگر آئی ایم ایف گارنٹی مانگتا ہے، یا آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل ہوئی ہے، جو بات چیت ہوئی ہے، جو وعدے پی ٹی آئی کی جانب سے کیے گئے ہیں، اگر عمران خان وہ اپنی سپورٹ وڈرا کر لیتے ہیں تو ظاہر ہے آئی ایم ایف پیچھے ہٹ جائے گا. آئی ایم ایف کو گارنٹی چاہیے، نگرانوں پر وہ نہیں چلے گا، اس کو ایک سالڈ گارنٹی چاہیے ہوتی ہے. اور پوری دنیا کو پتہ ہے کہ عوامی سپورٹ اور ایک بڑا پاپولر لیڈر پاکستان کا، ایک بڑا سٹیک ہولڈر عمران خان ہے. لہذا عمران خان اگر اپنی سپورٹ وڈرا کر لیتے ہیں تو آئی ایم ایف پیسے نہیں دے گا، اور ہم جو ٹوٹلی بھیک مانگ کے، چندہ مانگ کے گزارا کر رہے ہیں، پھر کیسے چل سکیں گے؟ تو یہ آج کی ایک بڑی دھمکی ہے جو عمران خان کی جانب سے دی گئی ہے. جبکہ الیکشن کمیشن نے پرویز خٹک کے انٹرا پارٹی الیکشن بھی ایکسیپٹ کر لیے ہیں، اور ساتھ ہی پرویز خٹک کی جماعت پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز کو بھی رجسٹر کر لیا ہے. ایک جماعت پہلے سے رجسٹرڈ تھی الیکشن کمیشن کے اندر، پاکستان تحریک اصلاحات. یہ جو جماعت تھی اس کا نام تبدیل کیا گیا ہے، اور اس کا نام تبدیل کر کے پرویز خٹک کی جماعت رجسٹر کر لی گئی ہے. تو ایک طرف پرویز خٹک کے لیے اتنی آسانیاں ہیں، انٹرا پارٹی الیکشن ایکسیپٹ ہو جاتے ہیں، پارٹی رجسٹر ہو جاتی ہے، کسی کی جماعت پر قبضہ کروا دیا جاتا ہے، اور دوسری طرف پی ٹی آئی کے ساتھ یہ سلوک ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن ہوتا ہے، اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا. آج بھی فیصلے محفوظ ہیں. تو یہ سارا تماشا پوری دنیا دیکھ رہی ہے، جس طرح سے ہمارا مذاق اڑ رہا ہے. لہٰذا اگر عمران خان کے ساتھ ایسا کیا جائے گا، عمران خان کو دیوار کے ساتھ لگایا جائے گا، تو عمران خان کی جانب سے بھی شدید رد عمل آئے گا. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.